बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जवाद यूसुफ और आप सबको अपने ऑफिशियल चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। बांग्लादेशी शहरियों ने नाज़रीन भारतीय फौजियों को मार मार कर उनकी दुर्गत बना दी है। नेतन्याहू के पीछे से अमेरिका बहादुर हट चुका है और नाज़रीन अमेरिका ने अपने हथियार, अपने तैयारे इजराइल से वापस बुलाना शुरू कर दिए हैं। सिर्फ और सिर्फ 48 घंटों के अंदर 80 से जायद दफा खिलाफ वर्जी की गई। लबनान के खिलाफ मैदान जंग खोलने की कोशिश की गई, मुसलसल हमले किए गए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि नेतन्याहू को यह मामला सीरियस लेना चाहिए। नेतन्याहू ने अमरीकी सदर की बात नहीं मानी, हमले कंटिन्यू रखे। ईरान की जानिब से वार्निंग आखिरी जारी कर दी गई है। अमरीका ने अपने तैयारे वापस बुला लिए हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप नेतन्याहू से परेशान हो चुके हैं और इस मर्तबा अगर जंग होगी, जंग बंदी में 48 घंटे तो रह चुके हैं, लेकिन पिछले 48 घंटों के अंदर जो इजराइल ने कर दिया है, 48 घंटों बाद एक नया महाज खुलेगा और उस नए महाज में मद्दे मुकाबिल होंगे ईरान और इजराइल। ईरान क्या हशर करेगा, ईरान की जानिब से क्या वार्निंग जारी की गई है, तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। मशरिक वस्ता के अंदर एक नया अलायंस बन रहा है और इस बात की तस्दीक अब भारत ने भी कर दी है। उस अलायंस के अंदर जिस तरीके से पाकिस्तान और सऊदी अरब का एक डिफेंस एग्रीमेंट हुआ और एक डिफेंस एग्रीमेंट के तहत सऊदी अरब को न्यूक्लियराइज कर दिया, क्योंकि पाकिस्तान पर हमला सऊदी पर हमला और सऊदी पर हमला पाकिस्तान पर हमला तस्वुर किया जाएगा। तो अब चार मुमालिक के दरमियान ये पैक्ट होने वाला है और नाज़रीन उन चार मुमालिक के दरमियान पैक्ट जब होगा तो चार इस्लामी मुमालिक चार एटमी कुव्वत बनकर उभरेंगी और चारों मशरिक वस्ता के अंदर एक नए ताकत का तवाजुन जो है वो बरकरार रखेंगी और इसके साथ साथ जो चौधराहट है इजराइल की वो खत्म हो जाएगी। उनके अपने वजूद पर भी सवालिया निशान इस वक्त एक बहुत बड़ा खड़ा हो चुका है। नाज़रीन इसके साथ साथ मजीद जो डेवलपमेंट्स और डिटेल्स हो रही हैं मशरिक वस्ता के हवाले से जो डिटेल्स मौसूल हो रही है, तमाम तर डिटेल्स पर बात करेंगे। सबसे पहले नाज़रीन बात करते हैं जो इस वक्त जंग बंदी की कोशिशें जारी है, 48 घंटों बाद दस्तखत होंगे जंग बंदी पर। और इस हवाले से सबसे पहले आपको बताते चले कि एक खदशा था, चूंकि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि $300 बिलियन ईरान को नहीं दिए जाएंगे उनकी जानिब से और उनके इत्तेहादियों की जानिब से। नाउ व्हाट वाज दैट $300 बिलियन फॉर? ईरान की रिकंस्ट्रक्शन के लिए, ईरान के अंदर इन्वेस्टमेंट के लिए। नाज़रीन वो मिलेंगे, इस बात की तस्दीक हो चुकी है, इंटरनेशनल मीडिया इस बात की तस्दीक कर चुके हैं, लेकिन दैट वुड बी अ बिट चेंज्ड। किस तरीके से चेंज होगा? नाज़रीन अमेरिका और ईरान माहदे में जो $300 अरब है उसकी निजी सरमायाकारी शामिल है। मतलब $300 अरब की सरमायाकारी शामिल होगी। ईरान के अंदर इतनी इन्वेस्टमेंट आएगी, ईरान की ऑयल प्राइसेस इंटरनेशनल मार्केट में उन तक रसाई उनको मिल जाएगी। ईरान का तेल पूरी दुनिया खरीद सकेगी और पूरी दुनिया के अंदर नाज़रीन सेकंड लार्जेस्ट रिजर्व्स ईरान के पास ऑयल के इस वक्त मौजूद हैं, ये कहा जाता है। इसके साथ साथ अगर देखा जाए तो पाकिस्तान के करीब गैस की पाइपलाइन, ऑयल की सप्लाई पाकिस्तान को मिलेगी और तेल की कीमतें कम होने की इतलात मौसूल हो रही है सिर्फ 48 घंटों बाद। अनलेस और अनटिल मौजूदा हुकूमत ने जो है वो कोई डंडी या फिर आवाम के साथ ज्यादती ना की तो, क्योंकि जब तेल 15 से 20 रुपए लीटर मिलेगा, 25 रुपए लीटर मिलेगा, तो लेवी डाल के, टैक्स डाल के, फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में जितने भी अखराजात हैं वो तमाम तर डाल के 120 से 130 रुपए अगर वो ऊपर पर लीटर भी लेते हैं तो तेल की कीमतें 150 रुपए फी लीटर होनी चाहिए। एंड दैट इज व्हाट द सिटीजंस ऑफ पाकिस्तान आर डिमांडिंग राइट नाउ कि ये जो डील पाकिस्तान ने की है, जो कामयाब डील है, इससे फिर अवाम को रिलीफ तो मिलना चाहिए। तो हुकूमत को चाहिए कि जो अवाम है उनको रिलीफ फराहम किया जाए। तो जो पाकिस्तानी लीडरशिप ने कर दिया उसका थोड़ा सा तो जो फल है उसको पाकिस्तानी अवाम तक भी जो है वो पहुंचना चाहिए। एंड दैट इज व्हाट द पाकिस्तानीज आर डिमांडिंग राइट नाउ। इसके साथ साथ इजराइल नाज़रीन बहुत बड़ी मुश्किल में फंसने वाले हैं। अमेरिका बहादुर इजराइल के पीछे से हट चुका है और न सिर्फ उनके पीछे से हट चुका है बल्कि डोनाल्ड ट्रंप ये कह रहे हैं कि नेतन्याहू को मोर रिस्पॉन्सिबल, ही नीड्स टू बी मोर रिस्पॉन्सिबल। दैट इज व्हाट ट्रंप इज सेइंग कि उसको मजीद जिम्मेदार होना चाहिए। उसकी हरकतों की वजह से न सिर्फ ये जंग प्रोलॉन्ग हुई बल्कि उसी की वजह से हमने ईरान पर हमला किया और इतना बड़ा दिल में वो कह रहे होंगे कि सेटबैक हमें मिला, ना तो उनका एटमी प्रोग्राम खत्म कर सके, ना तो उनके मिसाइल प्रोग्राम को कुछ हम कर सके और ना ही उनकी तेल की
جو ذخائر ہیں ان کے اوپر ہم قابو پا سکے، نہ ان کے رجیم کو چینج کر سکے. تو ایچ اینڈ ایوری پلان جو انہوں نے سوچا تھا وہ تمام تر مقاصد ناکام ہو چکے ہیں، وہ فیل ہو چکے ہیں. تو اب نیتن یاہو کو سزا دی جا رہی ہے، اور سزا کے طور پر ناظرین جو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ہے، انہوں نے جو ری فیولنگ طیارے تھے بین گورین ایئرپورٹ سے، وہ ری فیولنگ طیارے واپس منگوا لیے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ جتنے بھی وہاں پر ویپنز اور جہاز کھڑے تھے ان کو واپس بلا لیا گیا. نیتن یاہو کی صرف یہ مشکل نہیں ہے کہ امریکہ ان سے پیچھے ہٹ چکا ہے، ڈونلڈ ٹرمپ ان سے پیچھے ہٹ چکے ہیں، بلکہ ان کی ایک مصیبت یہ بھی ہے کہ ٹرمپ کی جانب سے ایک تہلکہ خیز بیان دیا گیا ہے کہ ہمارے بغیر اسرائیل کچھ بھی نہیں ہے، ہمارے بغیر اسرائیل کا وجود جو ہے وہ ایگزسٹ ہی نہیں کر سکتا، یہ صرف اور صرف ہماری وجہ سے اسرائیل ایگزسٹ کر رہا ہے. یہ ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے ہیں، دس از واٹ ڈونلڈ ٹرمپ از سیئنگ. ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ سٹیٹمنٹس دی. اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین مشکل اس لیے کھڑی ہو چکی ہے نیتن یاہو کے لیے کیونکہ اب ایک نیا الائنس بن چکا ہے. الائنس کی تصدیق ہم نے بار بار کی، اسلامی ممالک اس میں شامل ہونا چاہتے ہیں. بھارت بھی اس الائنس کی تصدیق کر چکا ہے کہ پاکستان، سعودی عرب کے بعد ترکیہ اور ایجپٹ کے ساتھ ایک پیکٹ کرنے والے، جس کے تحت ان تمام تر اسلامی ممالک کو نیوکلیئرائز کر دیا جائے گا اور ان پر حملہ پاکستان پر یا بھی کسی بھی دوسرے اسلامی ملک پر حملہ تصور کیا جائے گا. تو یہ خبریں موصول ہو رہی ہیں، اور مشرق وسطیٰ کے اندر یہ الائنس اسرائیل کے وہ جو غنڈہ گردی ہے، جو ان کی ایک جارحیت ہے، اس کو ناظرین ختم کر دے گا. یہ ہم پہلے ہی سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں، مارک مائی ورڈز، اگر یہ الائنس بن گئی، کیونکہ جس دن مسلم امہ ایک ہو گئی، جس دن یہ میجر 4 سے 5 ممالک ایک ہو گئے، جڑ گئے، اس دن ناظرین بچنے والا نہیں ہے، یہ ناجائز ریاست بچنے والی نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو اسرائیل کے دوست ہیں، دوست ملک، اس کو بھی ایک بہت بڑا دھچکا ملا ہے. اس کے دھچکے سے پہلے ناظرین ہم بھارت کی بات کر رہے ہیں. آپ کو بتاتے چلے کہ جو خاتم الانبیاء بریگیڈ ہے، ہیڈ کوارٹر، ان کی جانب سے وارننگ جاری کی گئی ہے. وارننگ کیا جاری کی گئی؟ انہوں نے وارننگ یہ جاری کی ہے کہ جنوبی لبنان میں جنگ بندی کی خلاف ورزیاں 84 مرتبہ 84 ٹائمز کی گئی 48 گھنٹوں میں. تو اگر یہ بند نہیں ہوئی تو ہم سے برا کوئی نہیں ہوگا. ہم جو ہے پھر مجبور ہو جائیں گے جنگ بندی کی خلاف ورزیوں پر رد عمل دینے کے لیے. تو 48 گھنٹوں بعد جو معاہدہ ہوگا، ایسا نہ ہو کہ ایک معاہدے پر دستخط ہو رہی ہے اور دوسری جنگ شروع ہو رہی ہے. اس بات کی تنبیہ جاری کر دی گئی ہے خاتم الانبیاء بریگیڈ کی جانب سے، اور یہ واضح طور پر بتا دیا گیا ہے. جس کے ساتھ ساتھ ناظرین جو اس وقت ہم آپ کو بتائیں کہ اسرائیل کے ایک دوست، ایک اتحادی کے لیے بھی بڑا برا وقت ہے، اور وہ برا وقت ہے بھارت کے لیے. بھارت کے لیے ناظرین برا وقت کیوں ہے؟ بھارت کے لیے برا وقت اس لیے ہے کیونکہ بھارت کی ہر جگہ پر ذلت اور رسوائی ہو رہی ہے. بھارت کو کوئی منہ نہیں لگا رہا، بھارت کی انٹرنیشنل لیول پر ریکگنیشن ختم ہو چکی ہے، کوئی ان سے بات چیت کے لیے تیار نہیں ہے، اور اب ان کے طیارے بھی گر رہے ہیں، تباہ ہو رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ بنگلہ دیش کے اینڈ سے ان کی پٹائی ہوئی، اور بنگلہ دیشی لوکلز نے ان کو مارا، اتنا مارے، مار مار کر ان کی بھرگس نکال دی ہے. بنگلہ دیشی سویلینز نے ناظرین بھارتی فوجیوں کو لال مونیر ہٹ بارڈر پر، یہ جب بنگلہ دیش کے زمین پر قبضہ کرنے کی کوشش کی گئی تو وہاں کے لوکلز سویلینز آئے اور جو بھارتی فوج کو تگنی کا ناچ نچایا ہے، جو ان کی درگت بنائی ہے ناظرین، وہ اس وقت ویڈیوز زیر گردش ہیں سوشل میڈیا پر، اور بڑی بھرپور طریقے سے، بڑی زبردست طریقے سے پٹائی کی ہے بھارتی فوجیوں کی، جو کہ بنگلہ دیش کی لینڈ، بنگلہ دیش کی پراپرٹی پر قبضہ کرنے کے خواب سے آئے تھے. تو اس وقت ناظرین یہ مڈل ایسٹ کے اندر 48 گھنٹے رہ چکے ہیں. ایک تاریخی معاہدہ، آپ کہہ لیں کہ ڈیل آف دا سینچری ہونے والی ہے. پاکستان کا امپورٹنٹ رول ہے. اسرائیل کے پیچھے سے ہمیں جتنی بھی قوتیں ان کو بیک کر رہی تھی وہ ہٹتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. کیا سوچتے ہیں آپ کہ کیا ایک طرف معاہدہ ہوگا اور دوسری طرف ایک نئی جنگ شروع ہوگی یا پھر نہیں؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. مجھے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.